My news are brought to you by रखी कपड़े नर्म मुलायम, सॉफ्ट सर्फ एक्सेल, दागों पर सख्त, कपड़ों पर नर्म। आम इंतखाबात के बाद नताइज की आमद का सिलसिला जारी। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी लाड़काना और कंबर शहदाद कोट से कामयाब। लाहौर में भी बरतरी। सखर से खुर्शीद शाह, मुल्तान से अली मूसा गिलानी, खैरपुर से नफीसा शाह, सांगड़ से शाजिया मरी, जैकबाबाद से अली खान मजारी, कराची से जाम अब्दुल करीम और सैयद रफीउल्लाह कामयाब। लाहौर में नवाज शरीफ ने यास्मीन राशिद को शिकस्त दे दी। शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज, सरदार अयाज सादिक भी कामयाब। तहरीक-ए-इंसाफ के हिमायत याफ्ता सरदार लतीफ खोसा ने ख्वाजा साद रफीक को हरा दिया। इंडिपेंडेंट उम्मीदवार मियां अजहर भी कामयाब। बैरिस्टर गौहर अली खान बुनेल, असद कैसर स्वाबी, मोहम्मद आतिफ मरदान, अली अमीन गंडापुर डेरा इस्माइल खान, संदाना गुलजार पेशावर और आमिर डोगर मुल्तान से जीत गए। सियालकोट में ख्वाजा आसिफ के खिलाफ रिहाना डार की कामयाबी यकीनी। जहांगीर तरीन को मुल्तान में शिकस्त। लोधरा में भी पीछे। गुजरात में चौधरी सालिक, पेशावर में नूर आलम खान कामयाब। इंतखाबात के बाद वोटों की गिनती 19 घंटे गुजर गए, नतीजे बहुत ही कम। इलेक्शन कमीशन ने कौमी असम्बली की 53 नशिस्तों के नताइज का ऐलान कर दिया। 18 नशिस्तें आजाद, 17 नशिस्तों पर मुस्लिम लीग नून कामयाब, 15 नशिस्तें पीपल्स पार्टी के पास, एमक्यूएम पाकिस्तान, मुस्लिम लीग काफ और बलूचिस्तान नेशनल पार्टी एक एक नशिस्त पर कामयाब। पंजाब असम्बली की 43 नशिस्तों पर नून लीग, 38 पर आजाद उम्मीदवार कामयाब हुए। सिंध असम्बली की 55 नशिस्तों पर पीपल्स पार्टी, 3 पर आजाद, जीडीए 2, जमात इस्लामी और एमक्यूएम पाकिस्तान एक एक नशिस्त पर कामयाब। खैबर पख्तूनख्वा में 47 आजाद उम्मीदवारों ने मैदान मार लिया। नून लीग और 2 जेयूआई को एक नशिस्त मिली। बलूचिस्तान में जेयूआई 3, नून लीग, पीपल्स पार्टी और बीएनपी को एक एक नशिस्त मिली। पीपल्स पार्टी का सिंध में सादा अक्सरियत हासिल करने का दावा। कराची से कश्मीर तक पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार कामयाब। सिंध में अगली हुकूमत बनाने के लिए नंबर्स हासिल कर लिए। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी आइंदा चंद रोज में वज़ीर-ए-आला का ऐलान करेंगे। मुराद अली शाह वज़ीर-ए-आला के लिए मजबूत उम्मीदवार। साबिक वज़ीर-ए-आला सिंध मुराद अली शाह PS 77 जामशोरू से कामयाब करार पाए। PS 10 लाड़काना से फरियाल तालपुर कामयाब। PS 61 से शर्जील इनाम मेमन भी कामयाब। रिटर्निंग अफसरान तक नताइज की प्रोसेसिंग में ताख़ीर से मुतल्लिक़ खदशात वफाकी वज़ारत दाखिला ने अवाम और मीडिया के खदशात पर वज़ाहत जारी कर दी। बताया नताइज की प्रोसेसिंग में ताख़ीर की वजह राब्ते की कमी थी। राब्ते की कमी की वजह फुल प्रूफ सिक्योरिटी यकीनी बनाने के लिए एहतियाती तदाबीर थी। अमले और वैलिड दोनों का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाने के प्रोटोकॉल जामे हैं। प्रोटोकॉल की वजह से वक्त लगा, अब सूरत हाल तसल्ली बख्श है। इलेक्शन के नताइज गैर मामूली तौर पर सुस्त रफ्तारी से आ रही हैं। इब्तदाई नताइज पीपल्स पार्टी के लिए बहुत खुशाइन है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का सोशल मीडिया पर पैगाम। कहा, पीपल्स पार्टी उम्मीदवार और वो आजाद उम्मीदवार जिनकी हिमायत करते हैं कारकर्दगी अच्छी है। देखते हैं हतमी नताइज क्या होते हैं। ख्वाजा साद रफीक के सरदार लतीफ खोसा को जीत पर मुबारकबाद। सोशल मीडिया पर अपने पैगाम में कहा, अवामी फैसले पर खुश दिली से खरे तस्लीम खम करता हूँ। अल्लाह पाक आने वाली पार्लिमान को मुत्तहिद होकर कौमी बहरानों पर काबू पाने की तौफीक अता फरमाए।
اسحاق ڈار کہتے ہیں قومی اور پنجاب اسمبلی میں نون لیگ واضح اکثریت والی جماعت کے طور پر ابھر رہی ہے. قبل از وقت اور متعصبانہ قیاس آرائیوں سے گریز کیا جائے. ہم الیکشن کمیشن کے مکمل سرکاری نتائج کا انتظار کر رہے ہیں. جب شاپنگ کی سیل لگی ہوئی ہو تو ظاہر صاحب کو اسلام آباد ہی ملیں گے نا. ونٹر سیل ہے پورے پاکستان میں. آزاد کنگ میکرز ہیں. مکیا تیرا شو گو نواز گو ہو گیا. اسپیچ کینسل ہو گئی ان کی جو وکٹری اسپیچ تھی وہ گھر جا چکے ہیں. پہلے کہہ دیا تھا کہ آزاد امیدوار ہی کنگ میکرز ہوں گے. نواز شریف نے وکٹری اسپیچ کینسل کر دی. اب مگیا تیرا شو نواز نون لیگ کی جتنی نشستیں بتائی تھیں اس سے بھی کم لے رہی ہیں. سابق وفاقی وزیر فیصل واضح کہتے ہیں سیل لگ گئی. اب تو آصف زرداری اسلام آباد میں ہوں گے. بھاؤ لگے گا. اچھے سامان کو خرید لیا جائے گا. پی جی ایم 2 حکومت بنتی ہے تو سال 1.5 سال بھی نہیں چلے گی. 18 اور 19 تک نشستوں سے ایم کیو ایم لیڈ کر رہی ہے. اپنا ریکارڈ خود توڑنے جا رہی ہے. ایم کیو ایم پاکستان کا کراچی کی 18 سے 19 نشستوں پر برتری کا دعویٰ. خالد مقبول صدیقی کہتے ہیں ایم کیو ایم شہر قائد میں کامیابی کا اپنا ہی ریکارڈ توڑنے جا رہی ہے. مصطفیٰ کمال بولے کراچی والوں نے بہت سارے لوگوں کی دکانیں بند کر دیں. کراچی اور حیدرآباد کی ذمہ داری ہمارے پاس ہوگی. ان کے کیمپ بالکل خالی تھے. کوئی پوچھنے والا نہیں تھا. NA 232 پہ انہوں نے شاہ فیصل 5 نمبر پہ انہوں نے فائرنگ کی ہے. ہمارے کارکنوں کو زخمی کیا ہے. شاہ فیصل 2 نمبر پہ قبضہ کر لیا ہے. ملیر کھوکھرا پار کی طرف قبضہ کر لیا ہے. اور یہ میں اس پہ شدید احتجاج کرتا ہوں اور یہ کسی صورت بھی قابل قبول نہیں ہے. ایم کیو ایم پاکستان تو فارغ ہو چکی ہے. چوتھے 5ویں نمبر کی پارٹی ہے. کیسے کامیابی کا دعویٰ کر دیا. جماعت اسلامی نے اچھے ووٹ حاصل کیے. ہم پر امید ہیں. امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں دال میں کچھ کالا نہیں پوری دال ہی کالی ہے. کراچی میں 6 جگہ قبضے ہو گئے. بیلٹ باکس توڑے گئے. میں اپنی شکست کھلے دل سے تسلیم کرتا ہوں. مصطفیٰ نواز کو کر ٹویٹ لکھا NA 48 میں پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ علی بخاری جیتے ہوئے تھے لیکن انہیں ہرا دیا کیا. ایک بریک کے بعد آپ دیکھ سکیں گے الیکشن 2024 کے حوالے سے ARY نیوز کی خصوصی ٹرانسمیشن کاشف عباسی کے ساتھ.